सोलिनॉइड स्प्रिंग की शक्ल में कई चक्रों पर मुश्तमिल कॉइल को सोलिनॉइड कहते हैं। ये एक आम तार होती है जिसे चंद चक्कर देकर एक स्प्रिंग नुमा शक्ल में तब्दील किया जाता है। ये लोहे का कील इस सुई को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर रहा, लेकिन अगर हम इस लोहे के कील पर एक तार को लपेटें और इसे एक बैटरी के साथ कनेक्ट कर दें तो करंट के बहने पर इस तार के इर्द गिर्द मैग्नेट फील्ड पैदा होता है। यह मैग्नेट फील्ड इस लोहे के कील के अंदर मुंतकिल होता है, जिससे ये इस सुई को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है। करंट के बहने पर इस पैदाशुदा आर्जी मैग्नेट को इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। इसी बात को एम्पेयर ने बताया था कि कोई भी तार हो, उसमें से इलेक्ट्रिक करंट के बहने पर उस तार के इर्द गिर्द मैग्नेट फील्ड पैदा हो जाता है। जैसे यहाँ इस लोहे के कील के ऊपर लिपटी हुई तार में से जब इलेक्ट्रिक करंट गुजरा है तो इस इलेक्ट्रिक करंट के गुजरने पर इस तार के इर्द गिर्द मैग्नेट फील्ड पैदा हुआ है। वो मैग्नेट फील्ड फिर इस कील के अंदर मुंतकिल हुआ है। इस तरह ये कील आर्जी तौर पर एक मैग्नेट में तब्दील हो जाता है, जिससे इसने इस सुई को अपनी तरफ कशिश किया है। यहाँ आपको एक कार्क बोर्ड दिखाया गया है। इसमें से अगर एक रॉड को गुजारा जाए और इसे एक बैटरी के साथ कनेक्ट किया जाए तो इस बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल नीचे की तरफ है। तो इस तरह इस कंडक्टर से कन्वेंशनल करंट नीचे से ऊपर की तरफ बहना शुरू हो जाएगा। अगर हम इस कार्क पर लोहा चूरन को बखेर दें तो एम्पेयर के मुताबिक करंट के गुजरने पर इस कंडक्टर के इर्द गिर्द मैग्नेट फील्ड पैदा होगा। तो इस तरह ये लोहा चूरन हम मरकज दायरों की शक्ल इख्तियार कर लेगा, जो कि इस तार के इर्द गिर्द पैदा शुदा मैग्नेट फील्ड के पैटर्न को ज़ाहिर कर रहा है। इस कंडक्टर के इर्द गिर्द पैदा शुदा मैग्नेटिक फील्ड की सिमत इस तरह हम बता सकते हैं कि अगर इस कंडक्टर को हम अपने राइट हैंड में इस तरह पकड़ें कि हमारे अंगूठे की सिमत कन्वेंशनल करंट की सिमत में हो, तो जिस तरफ हमारी उंगलियां टर्न होकर आएंगी उस तरफ इस तार के इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड की सिमत होगी। तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पैदा हुआ है। इसी तरह अगर इस कंडक्टर के साथ जुड़ी हुई बैटरी की सिमत तब्दील कर दी जाए, अब इसका पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर की तरफ है, तो इस तरह अब कन्वेंशनल करंट की सिमत ऊपर से नीचे की तरफ है। उसी तरह इस कंडक्टर के इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगा। ये मैग्नेटिक फील्ड को एक्सियल सर्कल्स की शक्ल में होगा। तो इस तार के इर्द गिर्द पैदा शुदा मैग्नेटिक फील्ड की सिमत हम उसी तरह राइट हैंड से बता सकते हैं कि जिस तरफ कन्वेंशनल करंट जा रहा है उस तरफ अगर हम अपने दाएं हाथ का अंगूठा रखें और जिस तरफ हमारी उंगलियां टर्न हों तो उस तरफ इस तार के इर्द गिर्द पैदा शुदा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। तो इस केस में यहाँ मैग्नेटिक फील्ड क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पैदा हो रहा है। तो यहाँ आपने ऑब्जर्व किया होगा कि जब कन्वेंशनल करंट इस कंडक्टर में से नीचे से ऊपर जा रहा था तो तब मैग्नेट फील्ड लाइन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पैदा हुई थी, और जब करंट ऊपर से नीचे आ रहा था तो तब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पैदा हुई थी। तो इससे हम इस नतीजे पर पहुंचे कि करंट की सिमत तब्दील होने पर तार के इर्द गिर्द पैदा शुदा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की सिमत भी तब्दील हो जाती है। इसी तजर्बे को अगर हम एक ही कार्क बोर्ड पर करें तो यहाँ इस कार्क बोर्ड से दो रॉड गुजारे गए हैं। इस रॉड में से करंट नीचे से ऊपर जा रहा है, तो इस रॉड के इर्द गिर्द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइन पैदा होंगी।
جبکہ اس دوسرے راڈ میں سے کرنٹ اوپر سے نیچے آ رہا ہے تو اس راڈ کے ارد گرد میگنیٹک فیلڈ لائن کلاک وائز ڈائریکشن میں پیدا ہوں گی۔ اگر ہم ان دونوں راڈز کے اوپر والے سروں کو آپس میں ملا دیں تو کرنٹ لیفٹ ہینڈ سائیڈ والے راڈ سے ہوتا ہوا رائٹ ہینڈ سائیڈ والے راڈ کی طرف آئے گا، تو اس طرح یہ ایک لوپ یا ایک مکمل چکر بن جائے گا۔ تو ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک لوپ کے ارد گرد میگنیٹک فیلڈ اس طرح پیدا ہوگا۔ اگر آپ یہاں غور کریں تو لیفٹ ہینڈ سائیڈ پر موجود راڈ کی میگنیٹک فیلڈ لائنز اور رائٹ ہینڈ سائیڈ پر موجود راڈ کی میگنیٹک فیلڈ لائن اس حصے کی طرف کٹھی ہو کر آ رہی ہیں اور یہاں سے کٹھی ہوتی ہوئی آگے کی طرف جا رہی ہیں۔ تو اس لوپ کے درمیان سے دونوں حصوں کی فیلڈ لائن اس طرح ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہوئے آگے کی طرف گزریں گی۔ تو جہاں سے فیلڈ لائن جا رہی ہیں وہ حصہ ساؤتھ ہوگا اور جس طرف کو جا رہی ہیں یا جس طرف سے نکل رہی ہیں وہ حصہ نارتھ ہوگا۔ تو اس طرح اس لوپ کا ایک حصہ بطور ساؤتھ ایکٹ کرے گا جبکہ دوسرا حصہ بطور نارتھ ایکٹ کرے گا۔ تو بالکل ایک سولینائڈ کے ہر چکر میں اسی طرح میگنیٹک فیلڈ لائن پیدا ہوں گی۔ تو یہاں آپ کو اسپرنگ کی شکل میں ایک سولینائڈ دکھائی گئی ہے۔ اس میں کرنٹ کی سمت کچھ اس طرح سے ہے کہ اس سولینائڈ کے رائٹ ہینڈ سائیڈ سے کرنٹ انٹر ہو رہا ہے اور اس میں سے ہوتا ہوا لیفٹ ہینڈ سائیڈ سے کرنٹ نکل رہا ہے۔ تو اس کرنٹ کے گزرنے پر اس سولینائڈ کے ہر لوپ یا ہر چکر میں میگنیٹک فیلڈ لائنز پیدا ہوں گی۔ پہلی لوپ یا پہلے چکر میں اس طرح میگنیٹک فیلڈ لائنز پیدا ہوں گی کہ اس کے ایک سرے سے میگنیٹک فیلڈ لائن کٹھی ہو کر یا ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہوئی دوسرے چکر تک پہنچ جائیں گی۔ پھر دوسرے اور پہلے چکر کی فیلڈ لائن ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہوئی تیسرے چکر کے اندر داخل ہو جائیں گی۔ اس طرح تمام چکرز یا تمام لوپس کی فیلڈ لائن ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہوئی اس سولینائڈ کے ایکسس سے گزرتی ہوئی ایک سرے سے ہوتی ہوئی دوسرے سرے سے باہر نکل جائیں گی۔ تو اس طرح ایک سولینائڈ کے اندر میگنیٹک فیلڈ لائنز پیدا ہوتی ہیں۔ جس سرے سے یہ میگنیٹک فیلڈ لائن شروع ہوتی ہیں اس حصے کو ساؤتھ پول کہتے ہیں، جبکہ جس سرے سے یہ میگنیٹک فیلڈ لائنز باہر نکلتی ہیں اس سرے کو نارتھ پول کہتے ہیں۔ ایک سولینائڈ کے اندر تمام فیلڈ لائن اس سولینائڈ کے ایکسز اور ایک دوسرے کے لحاظ سے بھی پیرلر ہوتی ہیں۔ تو یہاں آپ کو سولینائڈ کے اندر پیدا شدہ میگنیٹک فیلڈ لائن کا مکمل پیٹرن دکھایا گیا ہے کہ اس کے ایک سرے سے فیلڈ لائن اندر داخل ہوتی ہیں، یہ اس کا ساؤتھ پول ہے، جبکہ دوسرے سرے سے فیلڈ لائن باہر نکلتی ہیں، یہ اس کا نارتھ پول ہے۔ تو یہاں سے فیلڈ لائن باہر نکلتے ہوئے دوبارہ گھوم کر ساؤتھ پول کے اندر آ جاتی ہیں۔ اس سولینائڈ میں کرنٹ کی سمت اس طرح ہے، اس سولینائڈ کے چکروں کا جو سامنے والا حصہ ہے اس سے کرنٹ نیچے سے اوپر کی طرف جا رہا ہے۔ تو جس طرف کرنٹ جا رہا ہے اگر ہم اس سمت میں اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیاں رکھیں تو ہمارا انگوٹھا جس سمت میں ہوگا اس سمت میں اس سولینائڈ کا نارتھ پول ہوگا۔ تو اس طرح ہم اپنے رائٹ ہینڈ سے اس سولینائڈ کے اندر پیدا شدہ میگنیٹک فیلڈ کے نارتھ پول کی ڈائریکشن بتا سکتے ہیں۔